अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयद रिजवान साहब ने बुखारी शरीफ की एक हदीस भेजी है जिसमें सनद के नीचे हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि जंग यमामा में सहाबा की बहुत बड़ी तादाद शहीद हो जाने के बाद हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुझे बुला भेजा। उस वक्त हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मेरे पास वो आए और उन्होंने कहा कि यमामा की जंग में बहुत बड़ी तादाद में कुरान के कारियों की शहादत हो गई है और मुझे डर है कि इस तरह कुफार के साथ दूसरी जंगों में भी कुर्राए कुरान बड़ी तादाद में कत्ल हो जाएंगे और यूं कुरान की जानने वालों की बहुत बड़ी तादाद खत्म हो जाएगी। इसलिए मेरा ख्याल है कि आप कुरान मजीद को बाकायदा किताबी शक्ल में जमा करने का हुक्म दे दें। मैंने हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि आप एक ऐसा काम किस तरह करेंगे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में नहीं किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसका ये जवाब दिया कि अल्लाह की कसम ये तो एक कार खैर है। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये बात मुझसे बार बार कहते रहे। आखिर अल्लाह ताला ने इस मसले में मेरा भी सीना खोल दिया। इस लफ्ज़ पे गौर करिएगा, आखिर अल्लाह ताला ने इस मसले में मेरा सीना भी खोल दिया और अब मेरी भी वही राय हो गई जो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की थी। हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि अब ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु जो जवान और अक्लमंद है, आपको मामले में मुतहम भी नहीं किया जा सकता और आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही लिखते भी थे। इसलिए कुरान मजीद को पूरी तलाश और मेहनत के साथ एक जगह जमा करते हैं। अल्लाह की कसम, अगर ये लोग मुझे किसी पहाड़ को भी उसकी जगह से दूसरी जगह हटाने के लिए कहते तो मेरे लिए ये काम इतना मुश्किल नहीं था जितना कि उनका ये हुक्म है कि मैं कुरान मजीद को जमा कर दूं। मैंने इस पर कहा कि आप लोग एक ऐसे काम को करने की हिम्मत कैसे करते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नहीं किया था। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अल्लाह की कसम ये एक अमल खैर है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ये जुमला बराबर दोहराते रहे यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने मेरा भी उनकी और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की तरह सीना खोल दिया। सुनते जाइएगा, इसकी दलील मैं कुरान से दूंगा। सीना खोल दिया। चुनाचा मैंने कुरान मजीद जो मुख्तलिफ चीजों पर लिखा हुआ मौजूद था की तलाश शुरू कर दी और कुरान मजीद को खजूर की छिली हुई शाखों, पतले पत्थरों से जिन पर कुरान मजीद लिखा गया था और लोगों के सीनों की मदद से जमा करने लगा। सूरे तौबा की आखिरी आयतें मुझे अबू खुज़ैमा अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास लिखी हुई मिली। ये चंद आयात मकतूब शक्ल में उनके सिवा और किसी के पास नहीं थी। जमा के बाद कुरान मजीद के ये सहीफे हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास महफूज थे। फिर उनकी वफात के बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब तक वो जिंदा रहे अपने साथ रखा। फिर वो उम्मुल मोमिनीन हफ्सा बिनते उमर रज़ियल्लाहु अन्हा के पास महफूज रही। ये जो एतराज किया है जिसने अपनी बिदत को सही साबित करने के लिए इस कार खैर को बिदत कहा है, उसे डरना चाहिए। यहाँ पे बिदत का लफ्ज़ नहीं है, अरबी अल्फाज में कहीं भी बिदा लफ्ज़ नहीं आया। आपके सवाल में जो ये है कि ये बिदत तो है लेकिन अच्छी बिदत है, ऐसा अरबी में कहीं भी मौजूद नहीं है और आपने भी ब्रैकेट में ही लिखा है। यानी ये जिसने आपसे सवाल किया है ये उसके जहन की उपज है। अब कुरान से इसकी दलील देता हूँ। अल्लाह ताला एक जगह फरमाता है कि और हम ही ने जिक्र नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफिज हैं। अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है
اب وہ حفاظت کیسے کرے گا؟ اللہ تعالیٰ اس کی اپنی مرضی، لوگوں کے دلوں میں یہ اطمینان ڈال کے کہ ایسا تم کرو، کیونکہ وہی کا سلسلہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے بعد بند ہو گیا۔ اب تو وہی نہیں آنے والی ہے نا کہ جبرائیل لے کر آئیں کہ تم ایسا کرو، اب تو سینوں پر جو ہے یہ بات اللہ تعالیٰ ڈالے گا اور لوگوں کو مطمئن کرے گا کہ تم ایسا کرو۔ قرآن کو محفوظ رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لی ہے، ہم ہی نے ذکر نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ جو لوگ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہو رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں اطمینان ڈال دیا کہ یہ کرو، تم قرآن کی حفاظت اسی طرح ہوگی، اور الحمدللہ آج تک یہ حفاظت ہو رہی ہے۔ دوسری بات، صحابی کے عمل کو بدعت نہیں کہہ سکتے، صحابی بدعتی نہیں ہو سکتا۔ آپ اپنے ایمان کی خیر منائیے گا اگر صحابی کے عمل کو بدعت کہا تو۔ تیسری بات، اس پر اجماع ہوا تھا، قرآن کو کتابی شکل میں جمع کرنے پر سارے صحابہ متفق تھے، اور اس کی دلیل سورہ نساء آیت نمبر 115، جو لوگ باوجود ہدایت پانے کے رسول کے خلاف چلیں گے اور مومنوں کی راہ سے ہٹ کر چلیں گے، ہم انہیں ادھر ہی چلنے دیں گے اور دوزخ میں ڈال دیں گے، وہ رہنے کی بری جگہ ہے۔ اس آیت میں مومن صحابہ کرام کو ہی کہا گیا ہے، اور آج بھی اگر اس آیت کا مصداق پکڑیں گے تو جس چیز پر پوری امت کے علماء متفق ہو جائیں وہ بھی اجماع ہی کہلائے گا۔ جیسے کہ قادیانی کافر ہے، اس پر پوری امت کا اجماع ہے۔ مومنوں کی راہ سے ہٹ کر صحابہ کرام کا اتفاق ہوا کہ قرآن جمع کیا جائے، تو سورہ نساء آیت نمبر 115 اٹھا کر دیکھیں، اس میں صاف لفظ موجود ہے، جو لوگ باوجود ہدایت پانے کے، یعنی مسلمان تو ہیں، ہدایت پانے کے رسول کے خلاف چلیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے اس کے خلاف چلیں، یہ ایک بات ہے۔ دوسری بات، اور مومنوں کی راہ سے ہٹ کر چلیں گے، یعنی صحابہ کرام کا جس پر سبھی صحابہ کرام کا اتفاق تھا، اجماع ہوا تھا، اس سے ہٹ کر چلیں گے، ہم انہیں ادھر ہی چلنے دیں گے اور دوزخ میں ڈال دیں گے، وہ رہنے کی بری جگہ ہے۔ اب سمجھ لو، اگر کسی نے صحابہ کے اجماع صحابہ کا انکار کیا وہ کافر ہو جائے گا، اسی آیت کی روشنی میں کافر ہو جائے گا وہ۔ اور اس پر دلالت کرنے والی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان، میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی، یعنی بدعت کو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گمراہی کہا ہے، اور اگر قرآن کو جمع کرنا بدعت ہے تو گویا کہ سارے مومنین یعنی صحابہ کرام ایک گمراہی پر جمع ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی غلط ہو گئی۔ اعوذ باللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اپنی خباثتوں کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کیسے کیسے ہیلے بناتے ہیں لوگ، اللہ ہدایت دے۔ انفارمیشن اگر آپ کو صحیح لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور لوگوں تک پہنچائیں۔ اگر